बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमाम अली अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं जिनकी ज़िंदगी अदल, इल्म और इंसानियत के लिए वक्फ रही। इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत महज एक तारीख़ी वाक़या नहीं बल्कि एक अजीम सानिया है जो हमें अदल व इंसाफ, इल्म की कदर और जहालत के भयानक नताइज की याद दिलाता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत और ख़वारिज की तारीख़ एक दूसरे से गहरी तौर पर जुड़ी हुई है। आयतुल्लाह मुर्तज़ा मुताहिरी ने अपनी कुतुब में इस सानिए के पस मंज़र, ख़वारिज के किरदार और उनकी फ़िक्री गुमराही पर तफसीली रोशनी डाली है। ख़वारिज वो गिरोह था जो जंग सिफ़ीन के दौरान हकमियत यानी तहकीम के वाक़े के बाद अलहदा हुआ। जंग में इमाम अली अलैहिस्सलाम की फ़तह करीब थी, लेकिन माविया की फ़ौज ने कुरान के औराक़ नेज़ों पर बुलंद करके हुक्म सिर्फ अल्लाह का है का नारा लगा दिया, जिससे इमाम अली अलैहिस्सलाम की फ़ौज में इख्तलाफ पैदा हो गया। जब इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इस्लामी उम्मत में खुरेज़ी रोकने के लिए दुश्मन की चालाकी के बावजूद सालिसी को कबूल किया, तो यही गिरोह जो पहले हुक्म सिर्फ अल्लाह का नारा लगा रहा था, इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने खड़ा हो गया। ये वही लोग जिन्होंने सालिसी पर जोर दिया था, बाद में इमाम अली अलैहिस्सलाम के खिलाफ हो गए और ख़वारिज के नाम से एक इंतहा पसंद गिरोह बन गया। आयतुल्लाह मुताहिरी लिखते हैं कि ख़वारिज का अलमिया ये था कि वो दीन की ज़ाहिरी शक्ल को पकड़ चुके थे मगर उसकी रूह और हकीकत से बिल्कुल गाफिल थे। वो कुरान पाक की आयत को समझने के बजाय उनकी सतही तशरीह करते और इस बुनियाद पर मुसलमानों को काफिर करार देते थे। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने ख़वारिज के साथ इल्मी और फ़िक्री सतह पर मुकालमा किया, उनकी शुबहात का जवाब दिया और हत्ता कि उन्हें मुकम्मल आज़ादी दी कि वो मस्जिद में आकर तनकीद कर सकते हैं। मगर जब उन्होंने रियासती नज़्म नस्क के ख़िलाफ़ हथियार उठाया तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उनके फितने को जंग नहरवान में ख़त्म किया। आयतुल्लाह मुताहिरी बयान करते हैं कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि ये ख़वारिज जुल्म की बुनियाद पर नहीं बल्कि जहालत की बुनियाद पर हथियार उठा रहे हैं और इनके पीछे वो गुमराह फ़िक्र है जो दीन को समझने में कासिर है। आयतुल्लाह मुताहिरी अपनी तहरीरों में इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत को महज एक तारीख़ी वाक़या नहीं समझते बल्कि इसे अदल, सदाकत और हक़ की राह में दी गई कुर्बानी की मेराज करार देते हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का हर लम्हा हक़ के साथ और बातिल के ख़िलाफ़ जद्दोजहद में गुजरा। आपका कत्ल दरअसल इस अदल का कत्ल था जिसकी बुनियाद पर आप अलैहिस्सलाम ने हुकूमत की थी। इमाम अली अलैहिस्सलाम की शख्सियत में अदल एक बुनियादी वज़ था। आपका फरमान है, माशरा कुफर के साथ बाकी रह सकता है, जुल्म के साथ नहीं। आप अलैहिस्सलाम ने खिलाफत संभालते ही वाज़े कर दिया था कि हुकूमत का मकसद अदल व इंसाफ का क़याम है, ना कि ज़ाती मफादात का हसूल। आप अलैहिस्सलाम ने जब खिलाफत संभाली तो बनु उमय्या और दीगर मुफाद परस्त तबक़ात की मराहत ख़त्म कर दी। ये वो तबके थे जो बैतुल माल को अपनी ज़ाती जागीर समझते थे। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इनके मफादात पर ज़रब लगाई और मसावात कायम की।
نتیجتاً ان طبقات نے آپ علیہ السلام کے خلاف سازشیں کی اور خوارج کو بھی آپ کے خلاف بھڑکایا۔ امام علی علیہ السلام کی شہادت کے پس منظر کو بیان کرتے ہوئے آیت اللہ مطہری لکھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کی خلافت کا بنیادی ستون انصاف تھا، اور یہی انصاف ان طاقتور اور خود غرض عناصر کے لیے ناقابل برداشت تھا جو سماج میں اپنے مفادات کے لیے کمزوروں کا استحصال کرتے تھے۔ آیت اللہ خمینی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ امام علی علیہ السلام کی شہادت ظاہری طور پر ایک فرد کی شہادت ہے، لیکن حقیقت میں یہ انسانیت کے دشمنوں کے ہاتھوں عدل و انصاف اور اخلاقی اور روحانی اقدار پر ایک کاری ضرب تھی۔ امام علی علیہ السلام علم و حکمت کے سرچشمہ تھے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو باب العلم یعنی علم کا دروازہ قرار دیا تھا۔ لیکن افسوسناک امر یہ ہے کہ امام علی کی شہادت کے پیچھے موجود عناصر کی جڑیں اسی جہالت اور لا علمی میں پیوست تھیں جس کے خلاف امام علی علیہ السلام نے ساری زندگی جدوجہد کی۔ خوارج کی انتہا پسندی اور جہالت کے سبب ایک منصوبہ تیار ہوا۔ آیت اللہ مطہری لکھتے ہیں کہ یہ منصوبہ تھا 2 اجر حاصل کرنے کا، ایک اجر امام کی شہادت کا اور دوسرا اجر خوارج کی جہالت کے مطابق اس عظیم کام کو 19 رمضان کی شب کو انجام دینے کا۔ عبد الرحمن ابن ملجم کو امام علی علیہ السلام کے قتل کی ذمہ داری دی گئی۔ ابن ملجم جو خوارج میں سے تھا، اس نے 19 رمضان سن 40 ہجری کو مسجد کوفہ میں امام علی علیہ السلام پر سجدے کی حالت میں زہر آلود تلوار سے حملہ کیا۔ ضرب لگنے کے بعد امام علی علیہ السلام کے لبوں سے یہ کلمات جاری ہوئے: رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ آیت اللہ مطہری فرماتے ہیں کہ امام علی علیہ السلام کی شہادت نے یہ سبق دیا کہ جہالت اور تنگ نظری کسی بھی معاشرے کے لیے زہر قاتل ہے۔ امام علی علیہ السلام نے اپنی آخری وصیت میں فرمایا: دیکھو، میرے قاتل کے ساتھ بھی عدل و انصاف کرنا، اگر میں جانبر نہ ہو سکوں تو اسے بھی ایک ضرب لگانا، کیونکہ اس نے مجھے ایک ہی ضرب لگائی ہے۔ امام علی علیہ السلام کی شہادت دراصل اسلامی عدل کی شہادت تھی، جس کی بنیاد آپ علیہ السلام نے خلافت کے دوران رکھی۔ آپ علیہ السلام نے ہمیشہ کمزوروں اور محروموں کے حقوق کی حفاظت کی اور حق و انصاف کی سربلندی کے لیے جدوجہد کی۔ پڑھا 3 بار سورہ اخلاص برائے بلندی درجات سید افضال حسین زیدی، قیصرہ بانو، سید سردار حسین زیدی، امی زہرہ زیدی اور اپنے مرحومین کی بلندی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لائک کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا۔